अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका होस्ट बाबर अवान। नाज़रीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं मरकज़ी सदर एक्फा हाफ़िज़ नवीद अहमद बाजवा साहब। तो हाफ़िज़ साहब से जानते हैं कि लेबर डे के हवाले से इनके क्या तासुरात हैं। जी हाफ़िज़ साहब। शुक्रिया जनाब ब्रदर बाबर साहब। अर्ज़ यह है कि दुनिया भर के अंदर मज़दूरों के हवाले से ये दिन मनाया जाता है और इसकी बुनियाद अमेरिका के शहर शिकागो से रखी गई कि एक मिल के अंदर मज़दूर काम करते थे और मज़दूरों ने मुतअद्दिद बार अपने मालकान से कहा कि हमारी उजरत भी बढ़ाई जाए और हमारी जो ड्यूटी टाइमिंग है इसके अंदर कमी की जाए, लेकिन मालकान ने बिल्कुल उनकी तरफ तवज्जो नहीं दी। तो नतीजतन तमाम मज़दूरों ने मुत्तहिद होकर अपने हकूक़ की आवाज़ उठाई। जब मिल मालकान को इस बात का पता चला तो उन्होंने इनके ख़िलाफ़ एक्शन लिया और पुलिस बुलवाई और बहुत सारे मज़दूरों को हलाक कर दिया। तो जिस ज़िमन के अंदर मज़दूरों की ये एहतजाज ज़ोर पकड़ता गया और इसी नतीजा के अंदर आज पूरी दुनिया के अंदर 1 मई मज़दूरों के हवाले से मनाया जाता है। लेकिन मैं अर्ज़ करता चलूँ कि आज से 1500 साल पहले नबी आखिर ज़मां मोहसिन इंसानियत आप अलैहिस्सलाम ने मज़दूर के हवाले से बहुत ही शानदार अल्फाज के अंदर फरमाया और मज़दूर के हक़ के अंदर आवाज़ उठाई कि मज़दूर की मज़दूरी जो है वो उसके पसीना खुश्क होने से पहले दे दिए, क्योंकि वो मज़दूर जो दिन भर मेहनत करता है, अपने जिस्म को मुशक्क़त के अंदर डालता है, तो पसीने के अंदर शराबूर होकर मकसद क्या होता है कि अपने बच्चों की ज़रूरियात, अपने बच्चों की रोटी का बंदोबस्त कर सके। जब वो इतनी मेहनत करे और शाम को जब उजरत लेने का टाइम आए तो मालिक उसको उजरत न दे तो ला महला ऐसे के अंदर अल्लाह ताला की नाराज़गी मोल लेने का वो अमल मौजब बनता है। तो इसी ज़िमन के अंदर आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर कोई मालिक अपने मज़दूर की मज़दूरी नहीं देता, उसकी हक़ तलफ़ी करता है, उसके साथ नाइंसाफ़ी करता है, तो क़यामत वाले दिन मैं मोहम्मद अलैहिस्सलाम उसका वकील हूँगा। तो बहैसियत मुसलमान हमें ये सोचना चाहिए कि हम अपने आका अलैहिस्सलाम को क़यामत वाले दिन क्या मुँह दिखलाएँगे। बिल्कुल सही फरमाया हाफ़िज़ साहब आपने। हमने पाकिस्तान के अंदर काफ़ी मज़दूरों से बात की है और उनसे पूछा है कि लेबर डे के हवाले से आपका यौमिया दिन है ये, तो आप छुट्टी क्यों नहीं करते। तो वो कहते हैं कि गुर्बत इतनी है, महंगाई इतनी है कि अगर हम एक दिन छुट्टी कर लें तो हम एक हफ़्ता पीछे चले जाते हैं। तो इसके हवाले से आप क्या कहेंगे। बाबर साहब, ये पहले तो मैं वजाहत करता चलूँ कि मज़दूर हर वो आदमी जो मेहनत करता है, मुशक्क़त करता है और अपनी रोज़ी रिज़्क़ के लिए जिद्दोजहद करता है, उसको मज़दूर कहते हैं। वो चाहे सरकारी इदारों के अंदर काम करने वाले दर्जा चहार मुलाज़मीन हो, मसलन हमारे चौकीदार भाई हैं, बेदार हैं, नायब कासद हैं, इलेक्ट्रीशियन हैं, प्लम्बर हैं और इसी तरह के क्लास 4 के काफ़ी सारे मुलाज़मीन हैं जो दिन भर मेहनत करते हैं, मुशक्क़त करते हैं। और इसी तरह अगर हम दुकानों पे जाएं, फैक्ट्रियों के अंदर जाएं, तो वो हद से ज़्यादा मुशक्क़त करने वाले जो तबका है वो बेचारों की आमदनी बक़दर ज़रूरत है, उनके पास बावजूद इस कदर शदीद मेहनत करने के इस कदर उनकी ज़रूरियात ज़्यादा होती हैं और आमदनी कम होती है कि वो एक्स्ट्रा अपने पास जमा नहीं कर पाते। तो नतीजतन जो आपने सर्वे किया है वो बिल्कुल ही सही है कि अगर वो एक दिन छुट्टी करते हैं तो वो हफ़्ता पीछे चले जाते हैं, तो नतीजतन उनको डबल मेहनत करना पड़ती है। और इसकी वजह दर हकीकत यह है कि उनकी उजरत कम है और अखराजात ज़्यादा है। अगर मज़दूर बेचारा हफ़्ता भर मेहनत करे ना, तो उसका सिर्फ़ इतना अंदाज़ा लगा लें कि हमारे जो बिजली है वो पाकिस्तान के अंदर बहुत ही ज़्यादा महंगी पड़ रही है। तो जब महीने का बिल आता है तो गरीब आदमी को एक झटका लगता है, शॉर्ट पहुंचता है। तो इसी तरह हम उसकी खुर्दोनोश की अशिया हैं, कपड़े हैं, ज़रूरियात ज़िंदगी की दूसरी चीज़ें हैं, तो उनको पूरा करते करते उस बेचारे की उम्र गुजर जाती है, तो वो छुट्टी का उसने क्या सोचना है। तो इस लिहाज से मैं यही कहता हूँ कि उनका राइट बनता है और हुकूमत की भी ये ज़िम्मेदारी है कि ऐसी हिकमत अमली तैयार करे, ऐसी पॉलिसियों को मुरतब करे, सब्सिडी तमाम पर
غریب لوگوں کو حکومت کی طرف دی جائے، جس کی بدولت وہ خوشحال زندگی بسر کر سکیں، اپنے بچوں کی صحیح معنوں کے اندر کفالت کر سکیں۔ اور بالخصوص یہ جو بجلی کا معاملہ ہے، یہ اس کی وجہ سے غریب طبقہ بہت ہی زیادہ پریشان ہے۔ اسی طرح بچوں کو تعلیم دلوانے کے لیے غریب آدمی کے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں کہ وہ بچوں کو تعلیم دلوا سکے۔ نتیجتاً اس غریب آدمی کے بچے جو ہیں کبھی ملوں کے اندر، کبھی دکانوں کے اندر، کبھی ہوٹلوں کے اندر کام کرتے ہوئے دکھلائی دیتے ہیں۔ تو یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کے بارے میں سوچ بچار کرے۔ جی حافظ صاحب، بالکل آپ نے صحیح فرمایا، لیکن حافظ صاحب ہم دیکھ رہے ہیں پاکستان کے اندر کہ غریب غریب سے غریب تر ہو رہا ہے اور امیر امیر سے امیر تر ہو رہا ہے، تو اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ بابر صاحب آپ نے بالکل صحیح فرمایا، اور اس ضمن کے اندر مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے، مکر کی چالوں سے بازی لے گیا سرمایہ دار، مکر کی چالوں سے بازی لے گیا سرمایہ دار، اور انتہائی سادگی میں کھا گیا مزدور مات۔ کہ یہ بات بالکل حقیقت ہے کہ پاکستان میں غریب دن بدن غریب تر ہوتا جا رہا ہے اور امیر دن بدن امیر تر ہوتا جا رہا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ در حقیقت ہماری اسمبلیوں کے اندر بیٹھے ہوئے پارلیمنٹیرین یہی لوگ ہیں جو ملوں کے مالک ہیں، یہی لوگ ہیں جو انڈسٹریل ہیں، کارخانوں کے مالک ہیں۔ تو یہی لوگ پالیسیاں بنانے والے ہیں، تو وہ پالیسی اپناتے ہیں جس کے اندر ان کو کوئی بینیفٹ ہوتا ہے، اور دوسری طرف ان کی بالکل ہی توجہ نہیں جاتی کہ جو ہمارے زیرہ سایہ کام کرنے والا مزدور طبقہ ہے، آخر ان کی بھی ضروریات ہیں، ان کے بھی مسائل ہیں، یہ دن رات جو مشقت کر رہے ہیں، آیا کہ ہم ان کو ان کی محنت کے مطابق معاوضہ دے رہے ہیں؟ تو قطعاً نہیں۔ تو اس کی وجہ بیسکلی یہی بن رہی ہے کہ غریب غریب سے غریب تر اور امیر امیر سے امیر تر ہوتا جا رہا ہے۔ تو اس ضمن کے حکومت وقت کو ایک سخت ایکشن لینا پڑے گا کہ جہاں کہیں بھی حکومت نوٹ کرے کہ ذخیرہ اندوزی ہو رہی ہے، کرپشن کی لوٹ مار ہے، کرپشن کا بازار گرم ہے، اور غیر اخلاقی طریقے سے مال و دولت کو اکٹھا کیا جا رہا ہے، تو حکومت اس پر سٹیپ اٹھائے، اس پر ایکشن لے، تاکہ جو ہے دولت کی فراوانی، جیسا کہ اسلامی اصول ہیں کہ زکوٰۃ کا نظام جو ہے اس کو کریٹ کیا گیا ہے کہ زکوٰۃ کی وجہ سے دولت جو ہے وہ ایک تقسیم ہوتی ہے معاشرے کے اندر، اور غریب کی جو ضروریات ہے اس کی وجہ سے پوری ہوتی ہیں۔ تو اس طرح انشاءاللہ تعالی معاشرے کے اندر ایک ہمواری پیدا ہوگی، معاشرے کے اندر غریب کو خوشحالی ملے گی اور ملک ترقی کرے گا۔ جی بالکل حافظ صاحب، آپ نے یہ صحیح فرمایا، اور آپ کا ٹائم دینے کا بہت شکریہ کہ غریب جو ہے وہ بہت غریب ہو رہا ہے اور امیر امیر ہو رہا ہے، آپ نے یہ بات صحیح کہی۔ تو یہ ہمارے ساتھ موجود تھے مرکزی صدر حافظ نوید احمد باجوہ صاحب، جنہوں نے اپنا قیمتی وقت ہمارے لیے نکالا، تو ان کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں ہم۔ تو اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں اپنے ہوسٹ بابر امان کو۔ اللہ حافظ۔